अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। खुदा नखास्ता कोरोना की वबा के दौरान या किसी और वजह से आपको सरकार के एहसास प्रोग्राम से मदद की ज़रूरत पड़ गई है तो आप अपने मोबाइल फ़ोन से अपने शनाख्ती कार्ड की तफसील मखसूस नंबर पर भेजेंगे। मदद की इस दरख्वास्त की कबूलियत के लिए ज़रूरी है कि हुकूमत की लगाई हुई 13 किस्म की छलनियों से बग़ैर किसी एतराज़ के गुजर जाए। अगर किसी एक जगह भी कोई एतराज़ लग गया तो आपके फ़ोन पर मैसेज आ जाएगा कि मदद की दरख्वास्त मुस्तरद हुई और आप सरकारी पैसे हासिल करने के लिए तय करदा मेयार पर पूरे नहीं उतरे। अल्लाह न करे किसी को कभी हुकूमत के कायम करदा बैतुल माल में किसी ज़रूरत से जाना पड़े, लेकिन वहाँ भी कई किस्म के तौहीन आमेज़ फॉर्म भर के और फिर इन फॉर्म्स की तस्दीक करा के साबित करना पड़ता है कि दरख्वास्त दहिंदा कुछ नकद पाने का हकदार है। सरकारी हस्पतालों में मखसूस किस्म का इलाज करवाने के लिए भी हुकूमत ने अवाम की सहूलत के लिए सोशल वेलफेयर के दफातर कायम कर रखे हैं। इन दफातर का काम यह है कि अगर कोई इलाज के पैसे नहीं दे सकता तो वो एक ज़िल्लत-आमेज़ फॉर्म भरे, बेहयाई के साथ खुद पर पड़े वक्त के बारे में अपने और अपने आबाओ अजदाद की गलतियों का एतराफ़ करे। इसके बाद इसके नसीब और सोशल वेलफेयर महकमे के एहलकार का मिजाज अच्छा हुआ तो काम बन सकता है, वरना एड़ियां रगड़ के मर जाने के सिवा कोई रास्ता नहीं बचता। शायद ये सब कुछ शफाफियत के लिए ज़रूरी है कि सरकारी खजाने के दरवाजे बंद ही रखे जाएं और अगर खुले तो फिर हर कागज़ पूरा हो। इसलिए सरकारी खजाने से पैसे निकलवाना मुश्किल ही नहीं, तकरीबन नामुमकिन है। लेकिन कुछ सूरतें ऐसी हैं जो कम से कम सरकारी इमदाद हासिल करने की निस्बत बहुत आसान और सादा है। सरकार से पैसे निकलवाने की आसान तरीन सूरत यह है कि आप ठेकेदारी शुरू कर दें। इसके लिए पैसे की नहीं, ताल्लुकात या ताल्लुकात बनाने के फ़न की ज़रूरत है। अगर आपको ये फ़न आता है तो किसी भी सरकारी दफ्तर में घुस जाएं। पहले पहल कोई हमदर्द आपको कागज़, कलम, पेंसिल की ख़रीदारी का ठेका देगा। अगर आपने इस ठेके में दफ्तर के तमाम शोबों को खुश रखा तो आपकी तरक्की का दौर शुरू हो जाएगा। कुछ अरसे बाद आपको पता चलेगा कि सरकारी कामों के टेंडर के इश्तहारात में जो लिख रखा होता है कि सरबमोहर दस्तावेज़ात फ़लाँ वक्त खोली जाएंगी का मतलब क्या है। आपको सरबमोहर बंद लिफाफों में पड़ी दस्तावेज़ात के बारे में पहले से ही इल्म हो जाएगा। यह भी पता होगा कि टेंडर की कम से कम मालियत किसने भरी है। जब ये टेंडर खुलेगा तो इसके बाद का ड्रामा भी समझ लीजिए। कम तरीन कीमत पर खुलने वाले टेंडर के मुताबिक काम शुरू होगा और अचानक कीमतें बढ़ जाने या काम की नवीयत तब्दील हो जाने की वजह से इसमें दिए गए कम तरीन नरखों पर नजरसानी की जाएगी और कीमत का फ़र्क कानून के ऐन मुताबिक आपको मिल जाएगा। इस कारोबार को यूं समझिए कि आपने एक 100 रुपये फ़ी लाइट के हिसाब से नारोवाल में सड़कों पर लाइटें लगाने का ठेका लिया। अब आपको कहा जाता है कि लाइट लाहौर की फ़लाँ दुकान से ख़रीदी जाए। आप हस्बे हुक्म इस दुकान पर जाते हैं और लाइट का रेट मालूम करते हैं तो पता चलता है कि बाज़ार से 50 रुपये में मिलती हुई लाइट यहाँ से 700 रुपये की मिल रही है। आप परेशान होकर दोबारा सरकार से बात करते हैं तो वहाँ से कहा जाता है कोई बात नहीं, आप कीमतों पर नजरसानी की दरख्वास्त भेज दें। आप नहायत शराफत से मतलूबा दरख्वास्त दायर करते हैं जिसमें नई कीमत 1000 रुपये लिखी जाती है। ये दरख्वास्त फौरी तौर पर मंजूर हो जाती है। यूँ 100 रुपये की लाइट 1000 रुपये में अवाम को मिलती है और अवाम का ख़जाना कानून के ऐन मुताबिक मुतलका जेबों में चला जाता है। देखा आपने कि एहसास प्रोग्राम के 12,000 लेने की ज़िल्लत की बजाय कितनी आसानी से लाखों रुपया कानून के ऐन मुताबिक आपने कमा लिया। ठेकेदारी अगर आपके मिजाज के मुताबिक नहीं और आप ज़रा नई किस्म का कॉरपोरेट कारोबार करना चाहते हैं तो इसके लिए आप दूसरा रास्ता इख्तियार कर सकते हैं। वो इस तरह कि आप एक अच्छी सी प्रेजेंटेशन बनाएं जिसमें बताया गया हो कि आप मुल्क को तवानाई के बहरान से निकालना चाहते हैं, बशर्ते कि सरकार आपसे बिजली खरीदे। सरकार आपसे बिजली की ख़रीदारी का फौरी तौर पर फैसला करेगी अगर आपने सरकार की ज़रूरियात बर वक्त पूरी कर दी। इसके बाद आप देखिए कि किस तरह आपकी दी हुई तजवीज़ दौड़ती हुई काबीना के एजेंडे में आएगी, वहाँ से मंजूर होगी, बल्कि आपको ये ज़मानत भी मिल जाएगी कि आपको कारोबारी तौर पर जो भी नुकसान हुआ वो हुकूमत भरेगी। जब ये काम हो जाए तो फिर आप दिखाने के लिए बिजली का कोई कारखाना भी लगा लें। ये चले ना चले, बस ये ख्याल रखें कि इसकी मशीनों पर कैपेसिटी वही लिखी हो जो आपने कागज़ों में लिख कर दी थी, क्योंकि इसी कैपेसिटी के हिसाब से आपको पैसे मिलने हैं। मुझे लगता है ये बात भी आपको मिसाल से ही समझानी पड़ेगी। चलिए, फ़र्ज़ किया आपका पावर प्लांट रायविंड के नज़दीक लगा है। आपको इंजन और जनरेटर चाहिए।
ظاہر ہے کہ نئی مشینیں خریدنے کے لیے کافی رقم چاہیے، لیکن یہیں سے آپ کی فنکاری شروع ہوتی ہے۔ آپ کراچی کے قریب گڈانی جائیے، جہاں پر پرانے بحری جہاز توڑے جاتے ہیں۔ وہاں پر موجود کوئی شخص آپ کو بتا دے گا کہ اس نے کباڑ میں ایک بحری جہاز خریدا ہے جو کسی دوسرے ملک میں کھڑا ہے۔ آپ اس سے انجنوں کا سودا کباڑ کے بھاؤ کریں۔ چونکہ آپ یہ انجن بجلی پیدا کرنے کے لیے خریدیں گے، اس لیے اس پر ڈیوٹی معاف ہوگی۔ آپ اس کباڑ بحری جہاز کے انجن اسی جہاز کے ذریعے ڈیوٹی فری امپورٹ کر لیں۔ اس طرح جہاز کے خریدار کو ڈیوٹی بچ جائے گی اور آپ کو انجن۔ یہی ناکارہ انجن آپ اپنی پاور کمپنی میں لگائیں اور عیاشی کریں۔ اس کباڑ کے تیل پانی کا خرچہ حکومت اٹھائے گی۔ اس کے اوپر لکھی ہوئی پیداواری صلاحیت کے مطابق آپ کو پیسے ملیں گے۔ اس چکر میں اگر بجلی نہ بھی پیدا ہو تو کوئی بڑا مسئلہ نہیں۔ اب تک آپ کو پتہ تو چل گیا ہوگا کہ پاکستان میں مسائل کیسے حل ہوتے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ ٹھیکیداری کر سکتے ہیں، نہ پاور پلانٹ لگا سکتے ہیں۔ چلیے آپ کو ایک آسان کام بتاتا ہوں۔ آپ ٹیکسٹائل کا کام شروع کرتے ہیں۔ کام کریں نہ کریں، بس شور مچاتے رہیں۔ کبھی کبھار کرائے پر لائے گئے مظاہرین کے ذریعے فیصل آباد، لاہور یا کراچی میں حسب توفیق مظاہرے کروا دیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ آپ کو اربوں روپے کا پیکج مل جائے گا، جس میں رعایتی بجلی یا گیس بھی شامل ہوگی۔ یہ بجلی یا گیس کسی دوسرے کو بیچ دیں اور موج کریں۔ اگر کچھ ایکسپورٹ کو مل جائے تو پھر اس کا حساب کتاب یوں جوڑیں کہ حکومت آپ کو ٹیکس ریفنڈ کرے۔ اس ریفنڈ سے آپ آسانی سے بڑی بڑی گاڑیاں خریدیں، بڑے بڑے گھر خریدیں، عیاشی کریں اور مملکت خداداد کی سلامتی کے لیے دعائیں مانگیں۔ اگر ٹیکسٹائل کا دھندا بھی نہیں کرنا تو سرکاری زمینوں کی جوڑ توڑ کر لیں۔ کسی چھوٹے سے پلاٹ پر بڑا سا پلازا بنا کر بیچ دیں۔ یہ بھی نہیں کر سکتے تو ٹول ٹیکس کا ٹھیکہ لے لیں۔ اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تو کوئی لوگوں کی مدد کرنے کی کوئی انجمن ہی بنا لیں۔ پاکستان میں یہ بھی منافع بخش کام ہے۔ آپ کو عطیات لینے کی کھلی چھوٹ ہے، لیکن اس کے آڈٹ وغیرہ کا تکلف کبھی نہیں کیا جاتا۔ کوئی خود ہی کرا لے تو کرا لے، حکومت کبھی اس کا تقاضا نہیں کرتی۔ یوں بھی ہمارے موجودہ وزیر اعظم اپنی جن فتوحات کا ذکر بار بار کرتے ہیں، ان میں سے ایک ان کی عطیات اکٹھی کرنے کی صلاحیت ہے۔ گویا عطیات اکٹھے کرنے کے کام کو غیر اعلانیہ ہی سے ہی سرکاری سرپرستی بھی مل جاتی ہے۔ یوں بھی اگر ملک کا ایک چیف جسٹس ڈیم کے لیے چندہ جمع کر سکتا ہے، ایک سابق وزیر اعظم ملکی قرضہ اتارنے کے لیے چندہ جمع کر سکتا ہے، اور جب موجودہ وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان ٹی وی پر بیٹھ کر لوگوں کو چندہ دینے کی طرف مائل کرتے ہیں، تو آپ یا میں یہ کام کیوں نہیں کر سکتے؟ اور ہاں، اس بات سے نہ گھبرائیں کہ سرکار کے ساتھ کاروبار کے دوران حاصل کی گئی آپ کی حق حلال کی کمائی کے بارے میں ٹیکس والوں نے پوچھ لیا تو کیا ہوگا۔ اس معاملے میں بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ جس رفتار سے ہماری حکومتیں ٹیکس ایمنیسٹی اسکیمیں لا رہی ہیں، جلد ہی ہر چور، ڈاکو، اچکے، اٹھائی گیرے، جیب تراش اور مویشی چور کی آمدنی بھی قانونی ہوگی۔ اور ماشاءاللہ جس تیزی سے عمران خان نے ایمنیسٹی اسکیمیں دی ہیں، مجھے باقاعدگی سے ٹیکس ادا کرنے پر باقاعدہ شرمندگی ہونے لگی ہے۔ بہرحال تھوڑا صبر کر لیں۔ نئی ایمنیسٹی اسکیم تک کریڈٹ کارڈ یا ڈیبٹ کارڈ نہ بھی بنوایا تو کیا ہو جائے گا؟ اپنے ملک میں نقد خرچ کر کے سب خریدا جا سکتا ہے، تو کیا ضرورت ہے کارڈوں کے جھنجھٹ کی؟ یہ سب جان لینے کے بعد بھی آپ نے احساس پروگرام کے 12,000 ہی لینے ہیں تو آپ کی مرضی۔ بھیج دیجئے میسج سرکاری نمبر پر جہاں 13 کروڑ میسج جا چکے ہیں، ایک آپ کا بھی صحیح۔ آپ کی درخواست شفاف نظام سے گزر گئی اور دعا عرش کو ہلا گئی تو عین ممکن ہے آپ بھی سرکار سے ملنے والے 12,000 کے مستحق قرار پائیں۔